अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो दोस्तों। उम्मीद है कि सब खैर खैरियत होंगे। अल्लाह ताला ऐसे ही खुश रखे। जी दोस्तों, ये एक वीडियो आप ज़रा मुलाहज़ा फरमाया। हदीस मुबारक में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा फ़ातकल हया फ़अफ़अल मा शिअतुम, कि जब तुझ में हया बाकी न रहे कि जो चाहे करता रहे। शर्म हया एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को गलत और बुरी कामों से रोकती है, और जिस शख्स के अंदर शर्म हया बाकी न हो वो शख्स जो चाहे करता रहे, उसे कोई भी रोकने वाला नहीं होगा। और इसी तरह जिस शख्स को अल्लाह ताला हिला करना चाहे और उससे शर्म हया छीन लेता है, जैसे ये 4 बंदे जिन्होंने एक छोटी बच्ची के साथ ज्यादती की है, अल्लाह ताला ऐसे लोगों को हिदायत दे। ویل غواړم په لاهور کې په بند روډ کې دا یو پښتنه ماشومه ده، زمونږ خور لور بچی ده، او دې سره څلورو درندګانو جنسي زیاتې وکړو، او بیا چې کوم دی دا مړه کړله، بدترین تشدد سره دا قتل کړله، د دې لاس د دې خپې د دې ماتو او په اوبو کې ډوبه کړه، ساه یې وله ویسته. دا چېرته ثابته شوې ده چې د هغه سره زیاتی شوې څه میډیکل رپورټ راغلی دی؟ بالکل جی میډیکل رپورټ هم دی، کسان هم معلوم دي، دا غازي کسان دي معلوم شوي دي، او چې کوم دی دا پښتنه بچی ده.